बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाजरीन, मैं हूं डॉक्टर मोहम्मद फवाद फैज़ और आप तमाम अहबाब को अपने चैनल में खुश आमदीद कहता हूं। नाजरीन, आज हम आपके साथ जर्मनी का एक बेहतरीन फार्मूला शेयर करने वाले हैं जो कि मर्दों के लिए बहुत ही ज़बरदस्त है। मर्दों के तमाम मर्दाना मसाइल के लिए, यानी कि जरियान, एहतलाम, नामर्दी, मर्दाना कमज़ोरी, स्पर्म काउंट का लो होना, यानी कि ये तमाम जो मसाइल हैं मर्दों के ख़ास तौर पर, उनके लिए बहुत ही ज़बरदस्त एक फ़ार्मूला है, होम्योपैथिक फ़ार्मूला, जो कि जर्मनी की एक बहुत बड़ी कंपनी जिसका नाम है डॉक्टर रैकविग, इस कंपनी का तैयार करदा वो फार्मूला है। इसलिए आप तमाम अहबाब से गुजारिश है कि अगर आपको ये सामना है इन अमराज का, मर्द हजरात को ख़ास तौर पर, तो वो ये वीडियो ज़रूर देखें, आखिर तक देखें, ताकि वो इस मेडिसिन को समझ पाएँ। हम आपको ये बताएंगे कि इस फार्मूला के अंदर आखिर ऐसा क्या है, ऐसी कौन सी मेडिसिन्स हैं कि ये मर्दों के तमाम मसाइल के लिए बहुत ही ज़बरदस्त है। वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि हमारी तरफ से आने वाली मुफीद वीडियोज़ आप तक पहुँचती रहें। नाजरीन, क्योंकि बहुत से दोस्तों का कहना था कि आप कोई ऐसा फार्मूला बताएं, एक ऐसी मेडिसिन बताएं जिसके अंदर मर्दों के तमाम मसाइल को कवर किया गया हो, यानी कि मर्दों के तमाम मसाइल उस एक मेडिसिन के साथ ठीक हो सकें। तो इसलिए आज हम आपके लिए एक ख़ास तोहफ़ा लाए हैं। जर्मनी की ये एक कंपनी है जिसका नाम है डॉक्टर रैकविग। बहुत मशहूर कंपनी है, पूरी दुनिया में इनकी मेडिसिन चलती हैं। तो इसी कंपनी ने ही एक फार्मूला बनाया है मेडिसिन, यानी कि एक फार्मूला के अंदर उन्होंने 6 से 7 मेडिसिन शामिल की हैं जो कि मर्दों के तमाम मसाइल के लिए बहुत ज़बरदस्त हैं। वैसे तो ये मेडिसिन अलग अलग भी इस्तेमाल की जा सकती हैं मर्दाना मसाइल को देखते हुए, मर्दों की अलामात को देखते हुए कि मर्दों के अंदर असल कमज़ोरी की वजह क्या है। लेकिन इस ड्रॉप्स के अंदर ये तमाम जो मेडिसिन शामिल की गई हैं, अक्सर औकात मर्दों के अंदर यही वजूहात पाई जाती हैं। इस वजह से ये मेडिसिन बहुत ज़बरदस्त है। मर्दाना कमज़ोरी चाहे किसी भी वजह से हो, शुगर की वजह से हो या मास्टरबेशन की वजह से हो या ज़्यादा सेक्सुअल एक्टिविटीज़ में रहने की वजह से हो, तो उन तमाम लोगों के लिए बहुत ही कमाल का ये फार्मूला है। आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, इंशाल्लाह आपको बहुत फ़ायदा देगी। तो नाजरीन, उस मेडिसिन का नाम क्या है, उस मेडिसिन का नाम भी आपको बताते हैं, ये भी बताते हैं कि उस मेडिसिन के अंदर कौन कौन सी मेडिसिन शामिल करके एक फार्मूला बनाया गया है। तो नाजरीन, उस मेडिसिन का नाम है डेमिया गोल्ड। डेमिया गोल्ड ड्रॉप्स हैं ये कतरे होंगे जो आपने पीने होंगे पानी के अंदर डालकर। तो पहले तो मैं आपको ये बता देता हूँ कि इसके अंदर मेडिसिन कौन कौन सी शामिल की गई हैं। नाजरीन, इस फार्मूला के अंदर सबसे पहली जो मेडिसिन शामिल की गई है वो है एसिड फास्ट। एसिड फास्ट जनरल वीकनेस के लिए, ख़ास तौर पर जनरल वीकनेस ख़ास तौर पर अगर स्पेशली शुगर की वजह से हुई हो, डायबिटीज़ की वजह से हुई हो, यानी जो भी डायबिटिक पेशेंट होगा, शुगर का मरीज़ होगा, उसके अंदर भी अगर मर्दाना कमज़ोरी हो चुकी है या ख़ास तौर पर मास्टरबेशन की वजह से, यानी जो लोग मुश्तज़नी कर लेते हैं बहुत ज़्यादा, तो उनकी वजह से जो मर्दाना कमज़ोरी हो जाती है, उस ख़ास के अंदर भी कमज़ोरी आ जाती है, स्पर्म काउंट भी काफ़ी लो हो जाता है, तो ख्वाहिश वगैरह भी काफ़ी ख़त्म होना शुरू हो जाती है। यानी ख़ास तौर पर शुगर की वजह से या मास्टरबेशन की वजह से या ज़्यादा सेक्सुअल एक्टिविटीज़ में रहने की वजह से, तो उसके लिए एसिड फास्ट मेडिसिन बहुत ज़बरदस्त है। ये भी इसके अंदर शामिल की गई है। और इसके अंदर जो दूसरी मेडिसिन है वो है एग्नस कास्टस। एग्नस कास्टस मेडिसिन भी बहुत ज़बरदस्त है, ख़ास तौर पर लैक ऑफ डिज़ायर, यानी कि ख्वाहिश जब इंसान की कम हो जाती है, मर्दाना कमज़ोरी हो जाती है, न्यूरोस्थीनिया हो जाता है, ज़्यादा असाबी कमज़ोरी हो जाती है, इसकी वजह से भी अगर मर्दाना कमज़ोरी आ चुकी है तो ये मेडिसिन असाबी निज़ाम को भी ताकत देकर नेचुरली तौर पर आपको बूस्ट करेगी, आपकी एनर्जी को, जो आपकी मर्दाना ताकत होगी, कमज़ोरी आ चुकी है, इरेक्शन का मसला है, इन तमाम चीज़ों को ठीक करने के लिए बहुत अच्छी मेडिसिन है एग्नस कास्टस। और तीसरी जो इसके अंदर मेडिसिन शामिल की गई है वो है कैलेडियम। नाजरीन, कैलेडियम मेडिसिन ख़ास तौर पर पेशेंट के अंदर डिज़ायर ही ख़त्म हो जाती है, यानी कि उसके अंदर ख्वाहिश ही नहीं होती। ऐसे मरीज़ जिनके अंदर बिल्कुल ख्वाहिश ना हो, किसी भी वजह से हो, चाहे अपने लाइफ पार्टनर से ज़्यादा दूरी की वजह से हो या किसी बीमारी की वजह से हो
یا خاص طور پر اگر ڈپریشن ٹینشن کی وجہ سے بھی ہوا ہے، خواہش بالکل ختم ہو چکی ہے، تو اس چیز کو بھی ٹھیک کرنے کے لیے بہت زبردست میڈیسن ہے کیلیڈیم۔ ناظرین، اس میں جو چوتھی میڈیسن شامل کی گئی ہے وہ ہے ڈمیانا۔ ڈمیانا میڈیسن بہت ہی زبردست ہے، خاص طور پر جن پیشنٹس کے اندر نیورستھیریا ہو جاتا ہے، بہت زیادہ اعصابی کمزوری آ جاتی ہے سیکشول ایکٹیویٹیز میں زیادہ رہنے کی وجہ سے، یا خاص طور پر ڈپریشن کی وجہ سے، ٹینشن کی وجہ سے، اگر کسی بھی مریض کے اندر کمزوری ہو جاتی ہے، مردانہ کمزوری، اس کے عضو خاص کے اندر بھی کمزوریاں آ جاتی ہیں، ریئیکشن ٹھیک سے نہیں ہو پاتا، تو ان تمام چیزوں کو ٹھیک کرنے کے لیے بہت اچھی میڈیسن ہے۔ خاص طور پر اولڈ ایج کے اندر جب بزرگ حضرات یعنی کہ عمر جب بڑھتی ہے کسی بھی انسان کی، وہ بزرگی کی طرف جا رہا ہوتا ہے، یعنی جب بھی انسان کوئی 35-40 کی ایج سے تھوڑا اوپر ہونا شروع ہوتا ہے تو اس کے اندر کافی کمزوریاں آنا شروع ہو جاتی ہیں، تو ایسی کمزوریوں کو بھی ٹھیک کرنے کے لیے بہت زبردست میڈیسن ہے ڈمیانا۔ یہ بھی اس فارمولا کے اندر شامل کی گئی ہے۔ اور ناظرین، اس کے اندر ایک اور بھی میڈیسن پائی جاتی ہے، وہ ہے میوراپوما، پانچویں جو میڈیسن ہے۔ ناظرین، میوراپوما جو میڈیسن ہے وہ بھی بہت زبردست ہے، خاص طور پر کسی پیشنٹ کا اسپرم کاؤنٹ لو ہو جاتا ہے، اس کا مادہ منویہ بھی جو ہے وہ کافی پتلا ہو جاتا ہے، اسپرمز اس کے اندر ڈیڈ ہونا شروع ہو جاتے ہیں، پھر اس کے اندر کمزوریاں آنا شروع ہو جاتی ہیں، تو ان تمام چیزوں کو ٹھیک کرنے کے لیے بہت زبردست میڈیسن ہے۔ ناظرین، یہ تمام جو میڈیسنز ہیں یہ نیچرل چیزوں سے بنائی جاتی ہیں، قدرتی اجزاء سے بنائی جاتی ہیں، کیونکہ ہومیوپیتھک جو میڈیسنز ہیں ہم اکثر یہ بات کرتے ہیں کہ یہ نیچرل چیزوں سے بنائی جاتی ہیں، قدرتی اجزاء سے، اور اس کے اندر کافی میڈیسن جو ہم آپ کو بتا چکے ہیں یا آگے بتائیں گے بھی صحیح، تو وہ زیادہ تر جڑی بوٹیوں سے ہی بنائی جاتی ہیں۔ ناظرین، اس کے اندر جو چھٹی میڈیسن پائی جاتی ہے نمبر 6 پر، وہ ہے نیوفرلیوٹیم۔ نیوفرلیوٹیم میڈیسن بھی بہت زبردست ہے، خاص طور پر اگر پیشنٹس کے اندر ٹیسٹیکلز کے اندر کچھ پین ہونا شروع ہو جاتا ہے، ٹیسٹوسٹیرون وغیرہ کے ایشوز آ جاتے ہیں، ٹیسٹیکلز یعنی ان کے جو خصیے ہوتے ہیں ان کے اندر کوئی کمزوری آنا شروع ہو گئی ہے، ان کا سائز بھی چھوٹا ہونا شروع ہو گیا ہے، یا ان کے اندر درد ہوتا ہے پیشنٹ کو، یا یورین کرتے وقت بھی ان کے اندر درد ہونا شروع ہو جاتا ہے، تو ایسی تمام چیزوں کو ٹھیک کرنے کے لیے بہت زبردست میڈیسن ہے۔ خاص طور پر جریان جب کسی انسان کو ہوتا ہے، جریان کی وجہ سے اگر اس کے اندر بہت زیادہ کمزوری ہو چکی ہے یا بہت زیادہ احتلام ہوتا ہے کسی مریض کو، تو ان تمام چیزوں کو ٹھیک کرنے کے لیے بہت زبردست میڈیسن ہے نیوفرلیوٹیم۔ تو ناظرین، اس کے اندر جو نمبر 7 پہ میڈیسن پائی جاتی ہے وہ بہت ہی زبردست میڈیسن ہے، وہ ہے جنسنگ۔ جنسنگ میڈیسن یہ بھی ایک جڑی بوٹی سے ہی بنائی جاتی ہے، اور یہ بہت زبردست میڈیسن ہے۔ اس میڈیسن کی وجہ سے اگر کسی بھی انسان کے اندر کمزوری ہے، مردانہ کمزوری ہے، دماغی کمزوری ہے، یعنی کہ یہ میڈیسن تمام کمزوریوں کو ٹھیک کرنے کے لیے، مرد ہوں یا خواتین دونوں کے لیے بہت ہی زبردست میڈیسن ہے جنسنگ۔ اور یہ میڈیسن مینٹل اور فزیکل ہیلتھ کو بہت اچھا کرتی ہے، ان کو سٹیمولیٹ کرتی ہے، یہاں تک کہ سیکشول جو ایکٹیویٹی ہوتی ہے کسی بھی انسان کی اس کو بھی بوسٹ کر دیتی ہے، یعنی اس کی جو پاور ہوتی ہے سیکشول پاور، اس کو بھی بوسٹ کرنے کے لیے بہت اچھی میڈیسن ہے جنسنگ۔ یعنی یہ آپ کے نروس سسٹم کو اور آپ کے مینٹلی سسٹم کو، یعنی کہ دماغی اور اعصابی نظام کو بوسٹ کرنے کے لیے، سٹیمولیٹ کرنے کے لیے بہت ہی ایک زبردست میڈیسن ہے جنسنگ، تو یہ بھی اس فارمولا کے اندر شامل کی گئی ہے۔ ناظرین، اگر آپ یہ میڈیسنز ڈیٹیل میں دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو وزٹ کریں، وہاں پر ہم نے ان تمام میڈیسنز کو ڈیٹیل میں ڈسکس کیا ہوا ہے، الگ الگ ویڈیو موجود ہے ہر ایک میڈیسن پر، تو وہاں پر ہم نے بتایا ہوا ہے کہ یہ میڈیسن کس چیز سے بنی ہوئی ہے اور اس کے کیا کیا فوائد ہیں انسانی جسم کے لیے۔ تو اب بات کرتے ہیں اس میڈیسن کے استعمال کی، کہ اس کو استعمال کیسے کرنا ہے۔ ناظرین، اس میڈیسن کو استعمال کرنے کے لیے آپ نے یہ میڈیسن لے لینی ہے ڈیمیا گولڈ ڈراپس، اور اس کے آپ نے 15 ڈراپس، آدھا کپ پانی لینا ہے، آدھا کپ پانی کے اندر آپ نے 15 ڈراپس ڈال لینے ہیں، اور اسے آپ نے دن میں 3 بار پینا ہے۔ یہ آپ دن میں 3 بار پئیں، کچھ عرصہ مسلسل استعمال کریں، انشاءاللہ آپ کو ضرور فائدہ ہوگا۔ اور آخر میں آپ تمام احباب سے گزارش ہے کہ ہمارے لیے بھی دعا کریں تاکہ ہم آپ کے ساتھ اسی طرح صحت سے متعلق مفید معلومات شیئر کرتے رہیں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔